अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब कैसे होंगे जी। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह जितनी मेरी वीडियोज़ बहुत इन्फॉर्मेटिव होती हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि हमारे रमज़ान मुबारक में सीरीज़ चल रही थी कुरान पाक की, लाइक पारा 1 पारा 2, ठीक है, और जो कि कंप्लीट नहीं हो पाई। उसकी वजह ये थी कि एक तो सबको पता है कि रमज़ान मुबारक एक सेकंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वन है, ठीक है, तो फिर इसलिए जो है ना कंसिस्टेंसी के साथ पोस्टिंग नहीं हो पाई, ठीक है ना। अब वो जो बाकी रह गई थी पेंडिंग, अब ईद गुजरी है तो इंशाल्लाह अभी जो है ना हम कंप्लीट कर लेंगे। पारा 19 का जो है ना पारा 19 हमने स्टार्ट करना है और उसकी आयत है सूरह अल-फुरकान 30 आयत, ठीक है। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ करेंगे, ऐ मेरे रब, मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ रखा था। ये आयत सिर्फ उन लोगों के बारे में नहीं जो कुरान को मानते ही नहीं, ठीक है, जो कुरान को मानते नहीं, बल्कि उनके बारे में भी है जो कुरान को मानते तो हैं मगर अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं करते। कुरान को छोड़ने का मतलब ये नहीं कि ये किताब बंद कर दी जाए, बल्कि ये भी है कि फ़ैसले कुरान के बगैर किए जाएं, इखलाक कुरान के बगैर बनाए जाएं और मुश्किल में कुरान को याद ना किया जाए। सूरह अल-फुरकान 31 आयत है। और इसी तरह हमने हर नबी के लिए मुजरिमों में से दुश्मन बनाए। ये आयत दिल को ये बात समझाती है कि अगर आप सच पर हों तो मुखालफत अना गैर मामूली नहीं। हक के साथ चलने वाला अक्सर तन्हा होता है, लेकिन तन्हाई इस बात की अलामत नहीं कि अल्लाह नाराज़ है। सूरह अल-फुरकान 31 आयत, और तुम्हारा रब ही काफ़ी है रहनुमाई करने वाला, तुम्हारा रब ही काफ़ी है रहनुमाई करने वाला और मदद करने वाला। जब इंसान को लोगों की सपोर्ट ना मिले, ठीक है, जब इंसान को लोगों की सपोर्ट ना मिले, समझने वाला कोई ना हो, तब ये आयत याद दिलाती है कि अगर अल्लाह साथ है तो कमी किसी और की नहीं। कुरान को छोड़ना सिर्फ ना पढ़ना नहीं, सच के साथ तन्हाई आ सकती है। अल्लाह की मदद नज़र ना आए तब भी काफ़ी होती है। यानी कि दिल में ये बात बिठा लेनी चाहिए कि कुरान को छोड़ना सिर्फ ना पढ़ना नहीं, सच के साथ तन्हाई भी आ सकती है और अल्लाह की मदद नज़र ना आए तब भी काफ़ी होती है। सूरह अल-फुरकान 32 आयत है, ठीक है। उसका तर्जुमा, और काफिरों ने कहा, इस पर कुरान एक बार क्यों ना नाजिल कर दिया गया। ये सवाल दरअसल समझने का नहीं, जल्दबाजी का था। लोग चाहते थे कि सब कुछ एक लम्हे में वाजिया हो जाए, जब इंसान की फितरत तदरीज से बदलती है। सूरह अल-फुरकान 32 आयत है। इसी तरह थोड़ी थोड़ी आयात नाजिल की गई ताकि हम तुम्हारे दिल को मजबूत करें। यहाँ कुरान हमें बताता है कि दिल को मजबूत करना एक वक्त लेता है। इंसान एक दिन में नहीं बदलता, ना ही एक फ़ैसला पूरी ज़िंदगी का वज़न उठा सकता है। सूरह अल-फुरकान की 32 आयत है, लाइक उसकी आखिरी जो हिस्सा है, और हमने उससे ठहर ठहर कर नाजिल किया। ठहराओ कमज़ोरी नहीं, ये हिकमत है, एक स्ट्रैटेजी है। ज़िंदगी में भी जो चीज़ आहिस्ता आहिस्ता दिल में उतरती है वही मुस्तकिल बनती है। दिल में जो बैठा लेने वाली बात है वो ये है कि हर तब्दीली फ़ौरन नहीं आती, मजबूती वक्त मांगती है। अल्लाह का निज़ाम जल्दबाजी पर नहीं, हिकमत पर चलता है। और सूरह फुरकान की 33 आयत है, और वो लोग अपने वादों और ईमानतों का ख्याल रखते हैं। ये आयत हमें याद दिलाती है कि एतमाद और वादा निभाना सिर्फ फॉर्मल बात नहीं, बल्कि किरदार की असल स्ट्रेंथ है। ज़िंदगी में अक्सर देखा जाता है कि लोग बड़े वादे करते हैं लेकिन अमली तौर पर पूरे नहीं करते। कुरान बताता है वादा निभाना इबादत है। सूरह अल-फुरकान की 34 आयत है, और वो अपने नमाज़ों की हिफाजत करते हैं। ये सिर्फ नमाज पढ़ने की बात नहीं,
بلکہ استقلال اور کنسسٹنسی کی بات ہے۔ جو انسان اپنے وقت اور فرائض پر پابند ہو وہ اپنی زندگی میں بھی مضبوط ہوتا ہے۔ سورہ الفرقان کی 35 آیت ہے، یہی لوگ ہیں جو وفادار اور سچے ہیں۔ ایمان صرف لفظوں میں نہیں، اعمال میں بھی ظاہر ہونا چاہیے۔ جو امپورٹنٹ ون جو ہے اس آیت سے ہمیں جو پوائنٹ ملتا ہے کہ وعدہ اور ذمہ داری نبھانا انسان کو مضبوط اور باوقار بناتا ہے۔ سورہ الفرقان کی 37 آیت ہے، اور وہ لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ والذین ہم لفروجہم حافظون۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ زندگی میں حدود کا خیال رکھنا صرف جسمانی نہیں بلکہ اخلاقی اور روحانی بھی ہے۔ جو شخص اپنی خواہشات پر قابو رکھتا ہے وہ اندر سے مضبوط۔ اسی کے ساتھ جو ہے پارہ 19، ٹھیک ہے، اس میں سورہ الفرقان کی 38 جو ہے نا آیت ہے، یعنی 38ویں، سوائے اپنے بیویوں یا جو چیز ان کے زیر اختیار ہو۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ حدود ہمیشہ پابندی کے لیے نہیں بلکہ حفاظت اور سکون کے لیے ہے۔ صحیح حدود میں زندگی خوشگوار اور سکون بخش ہوتی ہے۔ سورہ الفرقان کی 39 آیت ہے، جو اس کے علاوہ کچھ چاہیں یہی لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ اور اس میں جو امپورٹنٹ ون پوائنٹ یہ ہے کہ اپنے آپ کو بچانا کمزوری نہیں، حدود سے تجاوز کرنا نقصان اور پریشانی لاتا ہے، یعنی کہ ایک لمٹ کو کراس کرنا۔ قرآن ہمیں اخلاقی اور عملی طور پر حفاظت سکھاتا ہے۔ سورہ الفرقان کی 64 آیت ہے، اور وہ لوگ اپنی نمازوں میں خشوع رکھتے ہیں۔ کون لوگ؟ یہ آیت یاد دلاتی ہے کہ نماز صرف وقت پر پڑھنا نہیں بلکہ دل سے لگانا بھی ضروری ہے۔ جو انسان اپنے اعمال میں دل لگاتا ہے وہی حقیقت میں مضبوط اور پرسکون ہوتا ہے۔ 63 آیت ہے، یہی لوگ کامیاب ہیں۔ کون لوگ؟ کامیابی صرف دنیاوی دولت یا مقام نہیں بلکہ دل کی سکونت، اخلاق اور ایمان ہے۔ جو اپنے دل اور اعمال میں بیلنس رکھتا ہے وہی اصل میں کامیاب ہے۔ سورہ الفرقان کی 33 آیت، اور وہ لوگ اپنے وعدوں اور ایمانتوں کا خیال رکھتے ہیں۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ اعتماد اور وعدہ نبھانا زندگی۔ جو شخص وعدہ توڑتا نہیں وہ دوسروں کے دل میں مقام بناتا ہے۔ سورہ الفرقان کی 34 آیت، اور وہ اپنے نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ نماز صرف عبادت نہیں، یہ انسان کے دن کا سکون، ٹھیک ہے، اور ایک بیلنس ہے۔ جو شخص اپنی نماز کو اگنور نہیں کرتا وہ اپنے اندر مضبوطی اور اعتماد پیدا کرتا ہے۔ سورہ الفرقان کی 35 آیت ہے، یہی لوگ وفادار اور سچے ہیں۔ وفاداری اور صداقت صرف دوسروں کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے آپ کے ساتھ بھی ہونی چاہیے۔ جو شخص اپنے اصولوں پر قائم رہتا ہے وہ حقیقی آزادی اور سکون پاتا ہے۔ آپ کے نزدیک وفاداری کا سب سے بڑا امتحان کب آتا ہے؟ آپ اپنی زندگی میں کب سب سے زیادہ تنہا محسوس کرتے ہیں؟ آپ نماز یا عبادت میں دل لگانے کے لیے کیا کیا سٹیپ لے سکتے ہیں؟ آپ کیسے جانیں گے کہ آپ کا کردار آپ کے دل کی ترجمانی کر رہا ہے؟ آج آپ کو کون سی چھوٹی ذمہ داری نبھا کر اپنے دل کو مضبوط کریں گے؟ گائز اپنے یوٹیوب چینل کو انٹرو کرتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں سب خیر سے ہوں گے۔ الحمدللہ شروع میں اسٹارٹ میں بھی ہم نے اپنا انٹرو کر لیا تھا، اس لیے مائنڈ سے